बहुत शुक्रिया इख्तियार वली साहब आपके वक्त का। पीटीआई तो मानने से इनकार कर रही है कि ये मकबूलियत है या परफॉर्मेंस है। उनका ये मानना है कि हमारा बायकॉट था, हम तो मैदान में थे ही नहीं, इसलिए नून लीग ने मैदान मार लिया। क्या ऐसा ही है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया मरियम। सबसे पहले तो मैं आपको ये बता दूं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को ये नहीं पता कि वो इलेक्शन में हिस्सा ले रहे हैं कि नहीं ले रहे हैं। कभी कहते हैं हमने बाइकआउट किया है, कभी कहते हैं कि हमारे उम्मीदवार को लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं मिली। अब ये दो मुतजाद किस्म की स्टेटमेंट है। दिस शोज देयर कंफ्यूजन कि हाउ मच दे आर कंफ्यूज्ड पीपल। इनको तो पता भी नहीं है कि ये कितने कंफ्यूज्ड हो चुके हैं। उनको नहीं पता कि साल के 12 मौसम होते हैं या पाकिस्तान में 4 मौसम होते हैं। नहीं पता कि जर्मनी और जापान की सरहदें कभी मिलती नहीं है, तो इसलिए उनको ये सारे जोग्राफिया का कोई नहीं मालूम। जहां तक ये इस इलेक्शन का, ज़िमनी इलेक्शन का है, तो मैं आपको इतना बता दूं कि ये दो बयानियों के बीच में जंग थी। दो ऐसी अच्छा। कुव्वत ने कि एक नेगेटिव फोर्सेस थी और एक पॉजिटिव फोर्सेस थी। इमरान खान ने, अगर हम ये देखें कि फरवरी 2024 के इलेक्शन से पहले अगर हम चले जाएं 18 के इलेक्शन में जो 25 जुलाई को हुआ था, उससे पहले उन्होंने कुछ 50 लाख घरों का और 1 करोड़ नौकरियां और मदीने की रियासत और नया पाकिस्तान और वगैरह वगैरह और साइकिल पर बैठ के वजीर आजम हाउस जाने वाली बातें करके लोगों को अट्रैक्ट किया था। वो पौने 4 साल हुकूमत गुजरी, लेकिन एक दिन भी किसी गवर्नर हाउस पे बुलडोजर नहीं फिरा। उसके फिर बाद हुआ क्या कि जब इनकी हुकूमत खत्म हुई, जीरो परफॉर्मेंस थी, इकोनॉमी खत्म हो चुकी थी, पाकिस्तान की टूटने की और 3-3 टुकड़े होने की बातें हो रही थी, और इमरान खान खुद कह रहे थे कि ये मुल्क अब श्रीलंका बन जाएगा, ये सोमालिया बन जाएगा, ये दिवालिया बन जाएगा। ऐसे में फिर एक वजीर आजम आता है जिसका नाम है, जिसने एक डूबती नैया को, जैसे डूबते डूबते हुए टाइटैनिक था, उसको बचाने के लिए फिर आया वजीर आजम शहबाज, और उसने भंवर से उस कश्ती को बाहर निकाला। सबसे पहले उन्होंने रीडायरेक्शन कर दी अपनी इकोनॉमी की। आज वो पाकिस्तान, जब इमरान खान कहते थे कि मैं मोदी को मिस कॉल करता हूं, वो मेरी कॉल मिस हो जाती है, वो अटेंड नहीं करता, मैं मुझे जवाब नहीं देता। फिर अमरीकी गुलामी नामंजूर के नारे लगाए गए, और ये इन्होंने जेब से निकाला एक प्रेम पत्र और कहते हैं कि जी मुझे तो अमेरिका ने निकाल दिया है। उसके बाद फिर उससे यूटर्न ले लिया कि अमेरिका में इलेक्शन होने जाने दें, और जब ट्रंप आएगा तो हम बाहर आ जाएंगे। वो चीज भी इनकी नहीं चली। तो अब ये जो 1.5 साल की हुकूमत या कुछ ऊपर गुजरी है, इसमें आपने देखा कि हम अपनी इकोनॉमी की रीडायरेक्शन कर चुके हैं। पाकिस्तान अब डिप्लोमेटिकली तनहा नहीं है। पाकिस्तान इस वक्त, आपके वजीर आजम जब स्पीच के लिए आते हैं, अमरीकी प्रेसिडेंट उनको दावत खिताब देते हैं और उनका माइक सेट करके देते हैं। सो लेकिन लेकिन इन दुनिया सब के इसको बावजूद देख इख्तियार रही वली है। साहब, अब टर्न आउट मैं, बहुत कम रहा है और इसका एतराफ खुद चीफ इलेक्शन कमिश्नर साहब ने भी किया है। पीटीआई का ये देखिए, कहना कि हमारे बायकॉट की वजह से लोग निकले ही नहीं, टर्न आउट कम रहा, क्या कोई नहीं, इस दलील को माना जा सकता है? आपकी नज़र में टर्न आउट कम रहने की वजह क्या है? पीटीआई की किसी भी दलील को सच्चा नहीं मान सकते, क्योंकि 2013 में इलेक्शन हुआ, उन्होंने कहा धांधली हुई। 2024 में इलेक्शन हुआ, वो कहते हैं धांधली हुई। आज वो इलेक्शन पूरे पाकिस्तान में हार गए हैं, वो कहते हैं धांधली हुई। ये इलेक्शन जीत जाए, वाह जी वाह, बड़ा ट्रांसपेरेंट और बड़ा फ्री एंड फेयर इलेक्शन हो गया जी, बड़ा अच्छा लेकिन माहौल है। टर्न आउट क्यों कम रहा? नहीं, मैं ये ये वजह जानने की टर्न आउट, कोशिश कर रही हूँ। जिमनी इलेक्शन की मरियम जीशान, आप हिस्ट्री उठा लें। मैं खुद जिमनी इलेक्शन जीत चुका हूं, मुझे पता है कि जनरल इलेक्शन में जो पोलिंग रेशो होती है, जिमनी इलेक्शन में टर्न आउट कम होता है। उस तरह का एक मोमेंटम पूरे मुल्क में जो बना होता है, उस हिसाब से नहीं। लेकिन इस टर्न आउट को आप इतना भी कम नहीं कह सकते, ये भी खातिर ख्वाह है। ये इसका अगर आप कंपैरिजन करें दूसरे इलेक्शन के साथ, तो ये इतना डिफरेंस नहीं है। हाँ, एक बात मैं आपको ये अच्छा, बता दूं कि जो NA-18 लेकिन आप हरिपुर का क्रेडिट ले रहे इलेक्शन है, हैं अपनी मौशी पॉलिसियों का, वजीर आजम को क्रेडिट दे रहे हैं इस इलेक्शन को जीतने का। मरीम नवाज साहबा को हमने सुना वो कारकर्दगी को क्रेडिट दे रही हैं, लेकिन आपने भी ज़िमनी इलेक्शन लड़े हैं और हमने भी कई ज़िमनी इलेक्शन देखे हैं, और हमने हमेशा देखा है कि ऐसे इंतखाबात में तो एज हुकूमत वक्त को ही हासिल रहता है और वही ये इलेक्शन जीतती है। तो फिर तो इतनी अब बड़ी बात अगर नहीं होनी चाहिए ये। अगर मैं आपकी बात को दुरुस्त मान लूं, तो मुझे ये बताइए, तो फिर यहाँ पर तो NA-18 हरिपुर में तो हुकूमत पीटीआई की थी। जिस घर से इलेक्शन हम्म। का कैंडिडेट था पीटीआई का, उसमें तो 2-2 वजीर बैठे हुए हैं, और वो लोग तो डीसी अपना बिठा कर इलेक्शन लड़ते हैं, एसी अपना बिठा कर इलेक्शन, डीपीओ उनका अपना बैठा हुआ है।
اس کے باوجود وہ کیوں الیکشن ہارتے ہیں؟ ہری پور کا جو الیکشن ہے وہ ہم نے، ہمارا جو ٹیم ممبر ہے، ہمارا کارکن، ہمارا بڑا اچھا ساتھی بابر نواز، ہری پور میں تو ہم نے ان کے گھر میں گھس کے ان کو مارا ہے. سیم واز دا کیس ان 2021 جب میرا ضمنی الیکشن نوشہرہ میں ہوا تھا. اسی طرح اس وقت ان کی وفاق میں بھی حکومت تھی اور صوبے میں بھی حکومت تھی، اس کے باوجود انہوں نے اعلان کیا تھا کہ ان کے ساتھ دھاندلی ہو گئی ہے. یہ محلے کی ماسیوں کی طرح رونا دھونا، یہ ان کا یہ پرانا ان کا سٹائل ہے، ان کی عادت ہے. جب یہ الیکشن ہار جاتے ہیں یہ سب رونا دھونا شروع کر دیتے ہیں. یہ کبھی بھی نہیں مانیں گے. آپ کو یاد ہوگا 2013 کے الیکشن کے بعد انہوں نے کہا تھا کہ حلقے کھول دیں. ہم نے ان کو 4 حلقے کھول کے دیے. انہوں نے کہا ری الیکشن کروائیں. ہم نے ری الیکشن بھی کروا دی اور پھر بھی ہم نے ان سے الیکشن جیتا تھا. یہ پھر بھی نہیں مان رہے تھے. انہوں نے آج بھی نہیں ماننا، کل بھی نہیں مانیں گے. اصل میں ان کو لت پڑی ہوئی ہے جنرل فیض حمید کی سپورٹ کی. جنرل فیض لیکن حمید اختیار کی ولی آج ان صاحب، کو کیا آپ کڑی یہ سپورٹ. مانتے ہیں کہ ان انتخابات میں نون لیگ کو جو ہیڈ حاصل تھا اور جو پولیٹیکل سپیس چاہیے ہوتی ہے ہر سیاسی جماعت کو الیکشن لڑنے کے لیے، کیا پی ٹی آئی کو وہ حاصل تھی؟ بالکل حاصل تھی. مجھے یہ بتائیے کیا مسئلہ تھا؟ اور آپ چھوڑ دیجئے ساری چیزیں، forget about فیصل آباد، forget about لاہور. مجھے یہ بتائیے ہری پور میں ان کو کیا پرابلم تھی؟ کون سا ڈی سی ان کی مرضی کا نہیں تھا؟ کون سا ڈی پی او ان کی مرضی کا نہیں تھا؟ ڈی او میل، ڈی او فیمیل، ایس ڈی اوز، سارے لوگ تو انہوں نے اپنے بٹھائے ہوئے تھے. کوئی بندہ ایسا بشر نہیں تھا، کوئی پوسٹ ایسی نہیں تھی جس پہ ان کا بندہ نہیں بیٹھا ہوا تھا. ایون دین پھر سی ایم کو جانا پڑا اور وہاں پر جلسے میں انہوں نے اعلان بھی کیا تھا کہ میرا امیدوار، میری جو کینڈیڈیٹ ہے، اگر وہ ہار گئی، اگر دن ہوا تو تم رات نہیں دیکھو گے، انتظامی افسران سن لو، اور اگر رات ہوئی تو تم دن نہیں دیکھو گے. اتنی تڑیاں لگا کر یہ لوگ آئے ہیں. اس کے باوجود یہ الیکشن ہار جاتے ہیں اور یہ نہیں مانتے نتائج. تو میں پھر آپ کے شو کے توسط سے ان کو کہتا ہوں کہ لے آؤ فارم 45 بھی لے آؤ، 46 بھی لے آؤ، 47 بھی لے آؤ. گھوڑا بھی حاضر ہے اور میدان بھی حاضر ہے. اس کو چیک کر لیتے ہیں. بٹ میں سمجھتا ہوں کہ اچھا، یہ 8 الیکشن فروری جو کے تھا، الیکشن کی یہ نسبت آج میں آپ میں لوگ میں خاصے میں پر میں میں اعتماد دکھائی دے رہے ہیں، فارم میں 45 کی بات بھی کر رہے ہیں، 47 کی بھی. لیکن میں یہ جاننا چاہتی ہوں، حکومت کے اعتماد میں کتنا اضافہ ہوا ہے ان انتخابات کے بعد؟ اس کے بعد کیا اب آپ لوگ رسک لینا چاہیں گے بلدیاتی انتخابات کا جو بارہا ڈیلے ہوتے جا رہے ہیں پنجاب میں؟ بالکل ہم الیکشن کرائیں گے اور پنجاب میں بھی کرائیں گے. کوشش کریں گے کہ پورے ملک میں ہو، ایک ساتھ ہو. ہم پہلے بھی پورا اعتماد تھے. ہم نے پہلے بھی اپنے زور بازو پر الیکشن لڑے، اپنے زور بازو پر الیکشن جیتے ہیں. یہ بیچارے تو وہی لوگ ہیں کہ امپائر کی انگلی اٹھنے والی ہے، امپائر لیکن کی سر، انگلی بلدیاتی بیٹھنے والی ہے. انتخابات کے حوالے سے تو کچھ ہسٹری خراب رہی ہے. ایک کے بعد ایک قانون میں تبدیلی کی گئی اور اس کے باوجود بلیم گیم ہم دیکھ رہے ہیں الیکشن کمیشن اور پنجاب حکومت کے درمیان. آخر یہ کب ہوں گے بلدیاتی انتخابات؟ ہو جائیں گے، جب اس کا ٹائم آ جائے گا وہ ہو جائیں گے. لیکن میں ویسے جو آپ جملہ مجھے نہیں بولنے دے رہی ہے، میں وہ بولنا چاہتا ہوں کہ یہ جو جی جی. ضمنی الیکشن تھے، یہ عمران خان کا جھوٹا بیانیہ اور وزیر اعظم شہباز شریف، مریم نواز کی جو پرفارمنس تھی، یہ اس کے بیچ میں جنگ تھی. جو آپ اس کو ان کی آن گراؤنڈ پرفارمنس، مریم نواز اور وزیر اعظم شہباز کی، اور عمران خان کا محض بیانیہ بھی وہ جو جھوٹا بیانیہ ہے. الحمدللہ ہماری پرفارمنس جیت گئی اور جھوٹے بیانیے ہار گئے. کریں گے جو لوکل باڈیز الیکشن ہے. میں اب بھی کہتا ہوں، میں گراؤنڈ پہ ورک کرنے والا کارکن بندہ ہوں، اینڈ آئی بلیو کہ جو بلدیاتی الیکشن ہے وہ ہونے چاہیے. اس کے لیے جس طرح ہمارے صوبے میں 2 بار ایک کاپی پیسٹ پروگرام یو کے سے اور وہاں ادھر ادھر سے اٹھا کے لا کے ادھر کاپی پیسٹ کر دیا گیا تھا، ایسے نہیں. میں کہتا ہوں پولیٹیکل پارٹیز بیٹھے ہیں، پولیٹیکل لیڈرشپ بیٹھے ہیں، وہ سب اکٹھے اکراس دا ٹیبل اور اس کے لیے وہ ایک طریقہ کار بنائے کہ کتنا اچھا مضبوط نظام بنو، مربوط نظام، اور تو یہ ان کو طریقہ پھر کار کس نے بنانا ہے وائٹلائز اختیار ولی رکھیں. صاحب؟ آپ لوگوں یہ کی پولیٹیکل حکومت ہے، پلان آپ یہ دے رہے ہیں، تو پولیٹیکل پھر پارٹیز کریں گے، تاخیر کیوں ہو پولیٹیکل رہی ہے؟ پارٹیز کریں گے، پولیٹیکل پارٹیز کریں